पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात में अमेरिका को अक्सर बड़े बड़े सरप्राइजेस मिलते रहे हैं, जिससे अमेरिका काफ़ी हैरान भी होता रहा है। एक लंबी लिस्ट है इस हवाले से, और इसमें जो सबसे रीसेंट वाक़या सामने आया हुआ है उसने अमेरिकी फ़ौज को हैरान ज़रूर कर दिया है। कुछ रोज़ पहले तक भी अमेरिका पाकिस्तान पर यह दबाव डालते हुए नज़र आ रहा था कि अफ़गानिस्तान से उनके विथड्रॉल के बाद पाकिस्तान उनको अपने मुल्क में लाके बिठाए, और चीन के BRI के मंसूबों के बीचों बीच अमेरिका भी अपने अड्डे बना के बैठा रहे। पाकिस्तान ने अमेरिका को अड्डे तो नहीं दिए, उल्टा जिबूती के अंदर जो चीन का अड्डा है, फौजी अड्डा, उसके अंदर पाकिस्तानी नेवी ने जाकर और एक टूर किया है और अमेरिका को सीधा मैसेज दे दिया है कि भाईजान, हम आपके साथ जब हैं ही नहीं तो आप ये उम्मीद कैसे लगा सकते हैं हमारे साथ कि हम आपको कोई अड्डे देंगे। और अमेरिकी मुतालबात मानने की बजाय एक नया बड़ा सरप्राइज़ अमेरिका की जानिब चीन और पाकिस्तान ने भेज दिया हुआ है। ये सारा किस्सा शुरू हुआ 19 मई से, आज से कोई 19 दिन पहले, चीन के इस जियांगजी सूबे से। ये चीन का बड़ा खूबसूरत सूबा है, लैंडस्केप्स के हवाले से और चावल की काश्त के हवाले से बड़ा मशहूर सूबा है, और इसमें कोई 4.5 करोड़ चीनी रहते हैं। काफ़ी बड़ा सूबा है, और 99% इस सूबे की आबादी हान नस्ल के चीनियों पे मुश्तमिल है। ये जो हान नस्ल के जो चीनी हैं, ये अक्सर चीन में इन्हीं की आबादी है। ताइवान के अंदर भी इन्हीं की नस्ल आबाद है, और दुनिया की सबसे बड़ी नस्ल इनको माना जाता है बाज़ औक़ात। इस जियांगजी सूबे के अंदर चीन का एक बहुत बड़ा इदारा है, जिसे कहते हैं चाइना हेलीकॉप्टर रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट। इसके अंदर जनाब 19 मई को क्या होता है? 19 मई को चीनी कम्युनिस्ट पार्टी, जो कि वहाँ की रूलिंग पार्टी भी है, और जो शी जिनपिंग है चीनी सदर, इसका ताल्लुक भी इसी पार्टी से है। इस पार्टी का एक ऑफिशियल घूमते घामते पहुंचा इस इंस्टीट्यूट के अंदर, ऐसे ही चाय पानी पीने, हाल हवाल करने। चीनी रूलिंग पार्टी का एक रुकन, एक मेंबर, कम्युनिस्ट पार्टी का एक ऑफिशियल घूमते घूमते इस इदारे में आ गया। तो उनको, उस इदारे के जो ऑफिशियल्स थे, वो ये इंस्टीट्यूट घुमा रहे थे और अपनी प्रोडक्ट्स दिखा रहे थे कि सर हम ये हेलीकॉप्टर्स बना रहे होते हैं चीन के लिए, और बड़े ही बेहतरीन और आला मयार के हेलीकॉप्टर्स हमने आज तक बनाए हुए हैं। अच्छा, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का ऑफिशियल बड़ा खुश होता है कि यार हमने तो कमाल किया हुआ है, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें हमने बनाई हुई हैं। लेकिन फिर चलते चलते ये भाई साहब एक हेलीकॉप्टर के मॉडल के पास आके रुक जाते हैं और बड़े गौर से इस हेलीकॉप्टर के मॉडल को देखने लगते हैं। तो साथ खड़े हुए जो चीनी इंजीनियर थे, इनके फेस पे एक नॉटी किस्म की स्माइल आ जाती है। जैसे स्कूल के नॉटी बच्चे शरारत करने के बाद स्माइल नहीं करते, ये लोग भी कुछ ऐसे ही स्माइल करके कहते हैं कि सर ये वाला हेलीकॉप्टर भी हमने ही बनाया हुआ है। अच्छा, ये थी क्या चीज़ जिसको चीनी ऑफिशियल इतना गौर से देख रहा था और खुश हो रहा था? ये थी क्या चीज़? चीन का सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स कह रहा है कि ये तो हमारा Z-20 हेलीकॉप्टर था, जो कि कम्युनिस्ट पार्टी का एक लीडर देख रहा था। लेकिन अमेरिकी अपना सर पकड़ के बैठे हुए हैं इस पे जी। और अमेरिका के अंदर, वहाँ के एक्सपर्ट्स के अंदर एक नाकाबिले यकीन किस्म की एक फीलिंग सामने आई है कि ये कैसे हो सकता है, क्योंकि अमेरिकियों का कहना है कि ये तो Z-20 नहीं है चीन का, बल्कि ये तो हमारा स्टेल्थ ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर है। ये चीन का नहीं है, ये तो हमारा है। ये हमारी चीज़ वहाँ पे क्या कर रही है चीन में? ये कैसे बना लिया उन्होंने? और फिर जनाब अमेरिकियों को बड़े एक टेंशन आ गई कि यार ये हमारी टेक्नोलॉजी क्या कर रही है चीन के अंदर। तो बड़े नंबर वंबर मिलाए गए, देखा गया, इंटेलिजेंस वालों को भी बोला गया कि देखें क्या हो रहा है, चीन ने कैसे ये चीज़ ली है। तो रिवाइंड का बटन दबाया गया कि यार ज़रा पीछे देखो क्या हुआ है पिछले सालों में। तो पता चला कि ये जो 2011 के अंदर अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई की थी, ओसामा बिन लादेन वाली, और जो कि बड़ी मशकूक किस्म की कार्रवाई मानी जाती है अभी तक भी, क्योंकि इसके अंदर ना तो कोई इसकी कोई तस्वीर जारी हुई थी और ना ही इसका कोई वीडियो जारी हुआ था। इस कार्रवाई के अंदर ये वाले हेलीकॉप्टर अमेरिका ने इस्तेमाल किए थे। और फिर कहानी को मज़ीद मज़ेदार बनाने के लिए अमेरिका ने वहाँ पे अपना एक ये वाला हेलीकॉप्टर डिस्ट्रॉय करके, इसमें आग लगा के, इसको मुकम्मल तौर पर नाकारा करके वो चले गए थे, ये कहकर कि ये तो जवाबी हमले में मारा गया, हमारा हेलीकॉप्टर गिर गया जवाबी हमले में। तो इससे पाकिस्तानी या चीनी कोई हरकत ना कर ले, इसीलिए अमेरिकियों ने इसको मलबे के ढेर में तब्दील करके आग लगा दी। लेकिन उसकी पूंछ
ہیلی کاپٹر کی پونچھ جو لگی ہوئی تھی وہ صحیح سلامت رہی۔ اچھا، اس ہیلی کاپٹر کی خاص بات یہ تھی کہ دنیا کا جدید سے جدید ترین ریڈار سسٹم بھی اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا تھا، اسی لیے امریکی پاکستان کے اندر گھس کے آ گئے تھے، اور انہی ہیلی کاپٹرز کے اندر وہ پاکستان کے اندر آئے تھے، پاکستان کو پتہ بھی نہیں چلا تھا، اور پاکستان نے خوب کوسا تھا تب امریکہ کو کہ تم لوگ ایسے کیسے گھسے ہمارے ایریا کے اندر، لیکن امریکہ نے کوئی خاص نہیں ڈالی تھی۔ اب امریکی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ ہمارے جانے کے بعد جب ہم یہ کارروائی کر کے گئے ہیں، اس کے بعد پاکستانیوں نے چینیوں کو وہاں پر لایا ہے اور ان کو ہمارے اس جہاز کے ملبے کی تصویریں بھی نکالنے دی ہیں، اور ہیلی کاپٹر کا کچھ مٹیریل سیمپل کے طور پر بھی دیا ہے، اور اسی سے پاکستانیوں نے اور چینیوں نے مل کر ہمارا کھانا خراب کر دیا ہے، اور یہ ہماری جدید ترین ٹیکنالوجی انہوں نے مل کے ہتھیا لی ہے اس گرے ہوئے ہیلی کاپٹر سے جو کہ ہم نے چھوڑ کے گئے تھے۔ اب مسئلہ یہ نہیں ہے کہ صرف اس طرح کے ہیلی کاپٹرز میں یہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے، بلکہ مسئلہ یہ ہے کہ Z-20 اب چین تائیوان کے خلاف ہونے والی ایکٹیویٹیز میں بھی یوز کر سکتا ہے۔ امریکی ڈیفنس ویب سائٹ ہے ایک دا ڈرائیو کے نام سے، یہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو چین جیسے اپنا Z-20 ایئر کرافٹ کہہ رہا ہے نا، اس کا ایئر فریم اصل میں ہمارے بلیک ہاک جیسا ہے، اور پاکستانیوں نے اس کی پونچھ کاٹ کے چینیوں کو دے دی ہے۔ یہ جو ہم نے اسامہ بن لادن والی کاروائی میں استعمال کیا تھا نا بلیک ہاک، اس کی پونچھ کاٹ کے انہوں نے چینیوں کو دے دی ہے، کیونکہ اس کی پونچھ جو تھی وہ صحیح سلامت تھی، اور پونچھ نے کام خراب کر دیا سارا۔ اس پونچھ پہ جو کمپوزٹ مٹیریل استعمال ہوا تھا ریڈار کی سگنیچر سے بچنے کے لیے، اس پہ چینیوں نے کام کیا ہے، اور آگے کی کہانی وہ سمجھ گئے ہیں کہ ہمارے بلیک ہاک اصل میں ہے کیا چیز، اور انہوں نے اس کی پھر سیم کاپی بنا دی ہے، فوٹو کاپی کر دی ہے اس کی۔ مئی 2011 کو امریکہ نے یہ ہیلی کاپٹر چھوڑا پاکستان کے اندر، سارا ڈسٹروائے کر دیا تھا پونچھ کے علاوہ، اور مئی کے اندر ہی اسی سال امریکہ کو یہ صدمہ مل رہا ہے کہ ان کا ہیلی کاپٹر اب چینیوں کے پاس بھی موجود ہے، سیم اسی طرح کا، اور امریکی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو چیٹنگ ہوئی ہے ہمارے ساتھ۔ امریکیوں کا خیال ہے کہ یہ دوسری بار ہمارا بکرا بنا ہے، پہلی بار بھی 1998 کے اندر پاکستان نے ہمیں ایسا ہی الو بنایا تھا جب ہم نے اسامہ بن لادن پہ ٹام ہاک میزائل مارے تھے افغانستان کے اندر، وہ اس کو تو نہیں لگے، بلکہ ایک ہی جو اس میں میزائل تھا وہ پھٹا نہیں تھا، اور پاکستان نے وہ میزائل افغانستان سے منگوا کے چین کو دے دیا تھا، اور ہماری اتنی بہترین پروڈکٹ کی پھر چینیوں نے ریورس انجینئرنگ کر کے پاکستان کے ساتھ وہ ٹیکنالوجی بانٹ دی تھی۔ اچھا، ویسے ان ٹام ہاک میزائلوں والا قصہ پاکستان کے پرائم منسٹر ایکس پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے بھی کچھ مہینے پہلے چھیڑا تھا، تب وہ پرائم منسٹر ہوا کرتے تھے 1998 میں۔ موصوف نے فرمایا تھا کہ ٹام ہاک میں بلوچستان سے لے کر آیا تھا، میں نے یہ میزائل بنوائے تھے، اور کلنٹن نے افغانستان پہ مارے تھے، لیکن ایک ان میں سے جو تھا وہ ثابت ہم کو مل گیا، پھٹا نہیں تھا، ہم نے اس پہ ریورس انجینئرنگ کی تھی، اور اس کا پھر ہم نے اپنا ورژن بنا دیا تھا۔ ٹام ہاک جو امریکہ کا میزائل تھا بڑا مشہور، اس کا ہم نے ریورس انجینئرنگ کر کے خود کا ایک میزائل بنا لیا تھا۔ بڑے نٹکھٹ قسم کے پرائم منسٹر رہے ہیں یہ پاکستان کے، اور عام طور پر یہ فوج کے ٹاپ آفیشلز کے ساتھ ڈس ایگریمنٹس کی وجہ سے خبروں میں بھی رہتے ہیں موصوف۔